रहीम यार खान में कौन जीतेगा, किसकी होगी हार। NA-171 में ज़िम्नी इलेक्शन का मैदान सजने को तैयार। हसन मुस्तफा और ताहिर रशीदुद्दीन में कांटे का मुकाबला मुतवक्का। इंतखाबी सामान की तरसील मुकम्मल। पोलिंग कल होगी। रहीम यार खान में कल मकामी छुट्टी का नोटिफिकेशन जारी। NA-171 में ज़िमनी इलेक्शन के लिए सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम आज से अगले 2 रोज तक। दफा 144 नाफिज। हल्का 4 सेक्टर्स 23 सब सेक्टर्स में तकसीम। 301 पोलिंग स्टेशन में से 62 हसास करार। 2700 पुलिस एहलकार तैनात। CCTV कैमरे भी नस्ब। महंगाई के सताए आवाम पर एक बार फिर बिजली का बम गिरा दिया गया। सेमाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली महंगी। फी यूनिट ₹1.74 इजाफा वसूली 3 माह में की जाएगी। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ताजिरों ने इजाफे को मुस्तरद कर दिया। डीजी खान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर ख्वाजा मोहम्मद इलियास कहते हैं ₹14 फी यूनिट रिलीफ से सफेद पोश को कोई फायदा नहीं। माशी सरगर्मियाँ बुरी तरह मुतासर हो रही हैं और 2142 अरब रुपए से ज़ायद कैपेसिटी के ऐसे बिजली घर जो गवर्नमेंट ने दिए हुए APPs को वो बंद पड़े हुए हैं और बंद होने पर उनको पैसे दिए जा रहे हैं। कैदियों की सेहत और तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने का मिशन। जेलों की तमाम बैरिक्स में कैमरे नस्ब करने का फैसला। IG जेल खानाजात मियां फारूक नज़ीर ने कहा कि पंजाब भर की जेलों में 4500 के करीब कैमरे लगाए जाएंगे। कैमरों की तनसीब के लिए समरी हुकूमत को भिजवा दी गई। पंजाब भर की ज़िला अदलिया में बड़े पैमाने पर तकर्रुर और तबादले। 318 सिविल जजेस के तबादलों के अहकाम जारी। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम की मंजूरी से नोटिफिकेशन जारी। जुडिशल अफसरान को 18 सितंबर तक चार्ज संभालने की हिदायत। मुजफ्फरगढ़ में आशोब चश्म की वबा तेजी से फैलने लगी। रोजाना की बुनियाद पर 15 से 20 मरीज रिपोर्ट। डॉक्टर्स के मुताबिक एक खानदान से कई मरीज सामने आ रहे हैं। आशोब चश्म की अलामत पर खुद को आइसोलेट करने की हिदायत। जश्न ईद मिलादुन नबी की तैयारियां अरूज पर। जनूबी पंजाब में आशिकाने रसूल की रैलियां। गली मोहल्लों घरों और मसाजिद को रंग बिरंगी लाइटों से सजाया जाने लगा। हर तरफ सोना आया ते सज गए ने गलियां बाजार की सदाएं बुलंद। मुख्तलिफ मकामात पर नजर न्याज का सिलसिला भी जारी। लिया में सरकारी असातिज़ा का मुतालिबात के हक में एहतजाज। पंजाब टीचर्स यूनियन समेत तमाम असातिज़ा तंजीमों की शिरकत। पेंशन रूल्स में तरामीम खत्म करने का मुतालबा। उधर खानेवाल में असातिज़ा का स्कूलों की निजकारी के खिलाफ सेमिनार और एहतजाजी रैली। मुल्तान में तजावुजात की भरमार। कचहरी चौक में ट्रैफिक ब्लॉक रहना मामूल बन गया। पार्किंग माफिया ने पैदल चलना मुश्किल कर दिया। फुटपाथ भी पार्किंग में तब्दील हो गया। मिनटों का सफर घंटों पर मुहित। छुट्टी के औकात में रश भी बढ़ जाता है। ट्रैफिक इंचार्ज कैंट सर्कल कैसर की रोही से गुफ्तगू। बहावलपुर में फरीद गेट सर्कुलर रोड पर तजावुजात। रहीम यार खान में रेलवे रोड निश्तर बाजार अनारकली बाजार तजावुजात के बायस सुकड़ गए। मियां वाली और मुजफ्फरगढ़ के शहरी भी तजावुजात का रोना रोने लगे। सरगोदा इंतजामिया तजावुजात माफिया के खिलाफ इन एक्शन। उर्दू बाजार में ऑपरेशन। दुकानों के सामने तामीर थड़ों को मिसमार कर दिया। शहरियों का तजावुजात के खिलाफ मुस्तकिल बुनियादों पर ऑपरेशन का मुतालिबा। मसाइल हल करने के दावे अपनी जगह मगर हकायक कुछ और। IG कंप्लेंट सेल में पुलिस के खिलाफ शिकायत के अंबार। FIR दर्ज ना करना और नाकिस तफ्तीश बड़े मसाइल। 8 माह में 1,02,300 शिकायत मौसूल।
محکمہ ایکسائز ڈی جی خان کی شاندار کارکردگی، رواں ماہ 1000 گاڑیوں کی رجسٹریشن کر لی، 877 موٹر سائیکلز، 123 چھوٹی اور بڑی گاڑیاں رجسٹرڈ، 30 ستمبر تک ٹیکس جمع کروانے پر 10% رعایت ہوگی۔ صادق آباد میں محکمہ زراعت کے زیر اہتمام نام کا سہولت سینٹر، کسانوں کو کسی قسم کا ریلیف نہیں مل رہا، سہولیات کا بھی فقدان، زرعی ادویات ہیں نہ بیٹھنے کا کوئی انتظام، کارکردگی صرف فوٹو سیشن تک محدود ہے۔ بہاولپور میں حوالی قائد آباد میں کسان کارڈ تقسیم، کاشتکار ٹریکٹر، کھاد اور زرعی ادویات پر سبسڈی حاصل کر سکتے ہیں۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر چنڈ کی محکمہ زراعت بہاولپور آفس آمد، کسان کارڈ تقسیم کیے۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا بڑا فیصلہ، 45 کامرس کالجز کو دیگر تعلیمی اداروں میں ضم کرنے کا حکم، جنوبی پنجاب کے 19 کالج بھی شامل، ملتان کے 3، بہاولپور 6، ڈی جی خان اور سرگودا ڈویژن کے 5 کالج ضم ہوں گے۔ ہائر ایجوکیشن سیکریٹریٹ جنوبی پنجاب کی ڈیجیٹلائزیشن ویب سائٹ مکمل طور پر فعال کر دی گئی، سہولیات کی فراہمی یقینی بنانا مقصد ہے، ترقیاتی منصوبوں اور اہداف کی معلومات مل سکیں گی۔ ڈائریکٹر جنرل لائف سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ کا دورہ ملتان، ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی پروگریس ریویو میٹنگ کی صدارت کی، مویشی پال حضرات کی فلاح و بہبود کے منصوبوں پر توجہ دی جائے گی۔ بہاولپور شہر کو خوبصورت بنانے کا مشن، کمشنر نادر چٹھا کی زیر صدارت اجلاس، اندرون شہر اور گلی محلوں میں قائم تجاوزات ختم کرنے کی ہدایت، گرین بیلٹس کی تعزین و آرائش، چوراہوں کی کشادگی کے احکامات جاری کیے۔ ڈپٹی کمشنر کوٹ اردو سید منور عباس کا ریہڑی بازار کا وزٹ، ریہڑی بازار میں فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا، ریہڑیاں کھڑی کرنے کے حوالے سے مزید بہتری کی ہدایت، ڈی سی کا تونسا بیراج گرلز پرائمری اسکول کا بھی دورہ، ننھی بچیوں میں دودھ کے پیکٹ تقسیم کیے۔ مردم شماری کے لیے ڈیوٹی دینے والے اساتذہ کی سنی گئی، محکمہ ایجوکیشن کی طرف سے اجرت کی ادائیگی، ٹیچرز میں بقایا جات کے چیک تقسیم کیے، اسسٹنٹ کمشنر چشتیاں مہر ساجد اقبال نے چیک تقسیم کیے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا 76واں یوم وفات، گورنمنٹ کالج سول لائنز ملتان میں قائد اعظم زندہ باد کانفرنس، پرنسپل ڈاکٹر ضیاء احمد، صدر آرگنائزیشن اقبال نعیم سمیت طلباء کی شرکت۔ اور وطن عزیز کو پولیو جیسے مزی مرض سے پاک کرنے کا مشن، جنوبی پنجاب میں انسداد پولیو مہم زور و شور سے جاری، محکمہ صحت کی ٹیمیں تیسرے روز بھی بچوں کو قطرے پلانے میں مصروف، عوامی مقامات پر بھی کاؤنٹرز قائم، ڈی سی مظفر گڑھ کا دورہ، اسکول اور جھگیوں میں بچوں کو قطرے پلانے کے عمل کا آج خود جائزہ لیا۔